बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तज़कीर खलाई का अमल। अगर कोई मर्द या औरत ये चाहते हों कि वो जहाँ जाए इज़्ज़त और मर्तबा पाए, लोग उसकी इज़्ज़त करें और जिस महफ़िल में जाए लोग उसकी बात तवज्जो से सुनें, कहीं भी वो बैठता है, कहीं भी वो जाता है, कहीं भी वो आता है, तो लोग उसके बातों में मशगूल रहें और अच्छी अच्छी बातें उसके पीछे करते रहें, तो उसके लिए एक ऐसा अमल है तज़कीर खलाई का कि आपके लोगों के दिलों में मोहब्बत बैठ जाएगी। खाली मोहब्बत भी नहीं, जो आप कहोगे लोग वही करेंगे। किसी इंसान को किसी चीज़ से मना करोगे तो वो आपकी बात फ़ौरन मानेगा, लेकिन ये अमल जायज़ मकासद के लिए आपको करना चाहिए। नाजायज़ करेंगे तो उसका ये है कि नुकसानात ज़्यादा होंगे, फ़ायदा नहीं होगा आपको। यानी कि जायज़ काम आप इस अमल से ले सकते हैं, नाजायज़ लेंगे तो उसका गुनाह आपके सबब है और उसका फ़ायदा भी आपको रतीबा नहीं होगा, गुनाह भी अलहदा मिलेगा। अब इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले सुन लीजिए। आपको सबसे पहले कोई ज़्यादा कोई लंबा चौड़ा अमल नहीं है। आपको एक शीशा लेना है, यानी कि अपनी गर्दन तक, जिसमें आप अपना मुंह और गर्दन मुकम्मल तरीके से देख सकते। लेकिन नए शीशा लेने से पहले 40 दिन पहले आपने अपना चेहरा नहीं देखना शीशे में, किसी भी शीशे में। 40 दिन पहले आपने अपना चेहरा नहीं देखना शीशे के अंदर। फिर जब 40 दिन मुकम्मल हो जाएं, जैसे लोग घरों में कंघी करते हैं, शीशा देखते हैं, तो आपने पहले 40 दिन बिल्कुल अपना चेहरा नहीं देखना किसी भी चीज़ में। उसके बाद इस अमल का आगाज़ करें। उसके बाद आपने एक नया शीशा लेना है जिसमें आपका मुकम्मल चेहरा और गर्दन नज़र आए, और उसके बाद आपने उसमें टिकटकी लगा के देखना है, यानी कि मुसलसल देखना है अपने आँखों के दरमियान वाली जगह पे। बात आ रही समझ में? यानी कि इंसान की दो आँखें दरमियान वाली जगह पे देखना है, और इसी तरीके से आँख नहीं झपकानी। अगर झपके तो दोबारा पढ़ना शुरू कर दें अमल। और एक इसम पढ़ना है, बहुत ही बेहतरीन है, या ज़ल जलाले वाली कराम, या ज़ल जलाले वाली कराम, या अल्लाह तेरे लिए आसान और मेरे लिए मुश्किल। इसका मतलब ये है, आपने मुसलसल देखते रहना है, यानी कि आँख नहीं झपकानी, आँख बिल्कुल भी नहीं झपकानी आपने। बात आ रही समझ में? अगर आप लोग आँख झपकाएंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसी तरीके से आप देखें, आप मेरी आँखों में गौर से देखें, मैं आपको आँख झपकता हुआ इंशाअल्लाह ताला नज़र नहीं हुआ, क्योंकि ये मशक मैंने की हुई अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अरसा पहले की थी। अगर आपकी आँख झपकेगी तो उसका रत्ती भर भी फ़ायदा नहीं होगा। जैसे कि आप मुझे इस वीडियो में देख रहे हैं, आँख नहीं झपकेगी। ये चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ कि आपकी आँख नहीं झपकनी चाहिए। ये मशक है, आपको 1 घंटा मुसलसल आँख नहीं झपकनी, 1 घंटा मुसलसल। ये लातादाद इस अमल को पढ़ते रहें, या ज़ल जलाले वाली कराम, या ज़ल जलाले वाली कराम। अगर आप इसको पढ़ते रहेंगे, अब आप मेरी आंखों में देख रहे होंगे गौर से कि अब आज भी आँख नहीं झपक रहे। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है उस मालिक अल कद्दूस का। हम बात नहीं करते, करके भी दिखाते हैं। ये चीज़ें मेहनत से अब मैं हटाना चाहता हूँ, क्योंकि फिर वीडियो दिमाग कहीं और चला जाएगा, बात कोई और कर रहा हूँ, तो इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा सैंपल दिखाया। तो आपने क्या करना है, जैसे अब मैंने थोड़ा सा आपको सैंपल दिखाया कि आपने आँख को मुसलसल ऐसे कंटिन्यू देखना है। ये ताकत आज के मम्मी डैडी शवारमे, जिंगर और फ्राइड राइस के जो लोग हैं वो ना करें, क्योंकि इतनी उनकी एबिलिटी नहीं है, कमज़ोर है ना, मुर्गियों की पैदावार है, छान बुरे ब्रेड खाने वाले लोग होते हैं, वो भाई ये अमल ना करें। मर्द है या औरत है, वो लोग करें जो गंदम की रोटी खाने वाले लोग हैं, जो मेहनती जो लोग हैं, वो ये कर सकते हैं, क्योंकि मेहनती लोग ही इस पे अबूर हासिल कर सकते हैं। तो आपने अपनी आँखों को कंटिन्यू देखना है, मुसलसल देखना है। आँख झपकाओगे तो दोबारा घंटा बैठना पड़ेगा। कोशिश करें कि आपने 1 घंटा मुसलसल उस आईने में अपने दरमियान में टिकटकी लगा के देखते रहें, आँख ना झपके आपकी। अगर झपकती है दोबारा शुरू कर दे, प्रैक्टिस करें, दोबारा करें, कंटिन्यू आधा घंटा 20 मिनट आँख आपकी मुसलसल देखती रहे। उसके बाद एक आधी झपक भी आती है, आपने आँखों से शुरू में नया जो आदमी होगा उसके पानी आएगा आँखों में,
और उसको आँखों में तकलीफ़ भी होगी। एक वक्त आएगा जब आप कंटिन्यू आधा घंटा 20 मिनट देख सकोगे। अगर आधे घंटे से ज़ायद अगर आप देख सकोगे तो याद रखें, आपको सच बात कर रहा हूँ, आपको फरिश्ते तक नज़र आएंगे, फिर जन्नात तक नज़र आने लग जाते हैं। अगर कोई आदमी 30 मिनट से ज़्यादा देखने की शक्ति रखता हो तो इसी तरीके अगर 1 घंटे की देखने की रखते हैं, समझ लीजिए आप अपने मंजिल से कामयाब हो गए। अब इसके लिए आपने इस मशक़ को 1 घंटा रोज़ाना करना है। शीशा सामने होना चाहिए आपका। मान लीजिए ये शीशा है, मैं दिखाता हूँ आपको। मान लीजिए ये शीशा है, देख रहे हैं, ऐसे कोई शीशा आपके पास होना चाहिए। इस किस्म का आपके पास शीशा होना कंपलसरी है, लाजमी है। तो इसी तरीके से ये खूबसूरत भी है शीशा, अच्छा भी है, दिखने में भी इंसान को पसंद आता है। यकीनन अमल के लिए खूबसूरत चीज़ भी होना ज़रूरी होता है। ये नहीं कि बस एक शीशा इतना सा कटा हुआ लिया और सामने रख दिया, नहीं, ऐसे खूबसूरत चीज़ें रखोगे तो मज़ा भी आएगा पढ़ने का और दिलचस्पी भी रहेगी। क्योंकि खूबसूरत एक कमरा हो, एक सादा कमरा हो। आप जब सादे कमरे में सोओगे ना, जिसमें रंग रोगन नहीं होगा, खाली प्लस्तर या प्लस्तर नहीं हुए होते, तो आपको बड़ा अजीब महसूस लगेगा, दिल नहीं लगेगा उस कमरे में। अब एक ये कमरा है, रंग बिरंगा है, रंग बिरंगे कलर्स हैं, अच्छा लगता है। कोई भी आदमी आता है वो कहता है यार माशाल्लाह बड़ा वीआईपी रूम बना रखा है आपने, कोई ऑफिस तो नहीं है ये। तो यानी कि अच्छा लगता है लोगों को। जब कोई भी मखलूक़ात, कोई तस्कीर या ताबे या दोस्ती की दावत दी जाती है तो वो कमरा अच्छा होना ज़रूरी है, खुशबूदार हो, ताकि कोई भी मखलूक़ात जब आना हो तो वो ये चीज़ें देखते हैं कि यार वाकई के माशाल्लाह कि साफ़ सुथरी जगह है इसके पास, ठीक है ना। अब आप बैठे हो कीचड़े हैं, पेंडू, गरीब, मुंह ना धोया हो, दांत साफ ना किए हो, अजीबो गरीब आपकी हरकतें हो, तो ये चीज़ें करने का कोई फ़ायदा। फिर कहते हैं आमिल झूठे होते हैं, झूठे अमल बताते हैं। सही आमिल से कभी मुलाकात करो तो आपको पता लगे सही चीज़ें मेहनत होती है, मेहनत में अज़मत है। एक बात मैं यहाँ ऐड कर देना चाहता हूँ, मेहनत नहीं करोगे दोस्तों, बग़ैर मेहनत के सगा बाप भी आपको पैसे नहीं देगा, सगी माँ भी आपको प्यार नहीं करेगी। मैं एयरपोर्ट पे एक दोस्त था, उसके आगे दोस्त के दोस्त को एयरपोर्ट लेने गया हुआ था, मुझे कहा बात भी साथ चलिए, मैं कहा चलो ठीक है। तो उसकी माँ उसको लेने गई हुई थी, वो भी हमारे साथ थी, उनकी वालदा, उसके वालिद साहब। तो जब हम वहाँ पहुँचे तो माँ ने हार पहनाया एयरपोर्ट पे, और बेटा बच्चा बच्चा, वो क्यों बच्चा बच्चा कर रही थी, क्योंकि बेटा कई साल बाद आया था और वो लक्ष्मी भेजता था घर। तो जो बच्चा माँ बाप को लक्ष्मी ना भेजे तो वो भी सोना इस दौर में नहीं लगता। आपकी वैल्यू नहीं है, आपकी नोटों की वैल्यू, आपकी मेहनत की वैल्यू है। ये एक रियलिटी बता रहा हूँ आज के लोगों की। तो इसी तरीके से माँ बाप भी मुंह नहीं लगाएंगे जब तक आप उनको लक्ष्मी नहीं भेजेंगे, मेहनत नहीं करेंगे। इसी तरीके से एक बात मैं और ऐड कर देना चाहता हूँ, किसी भी मखलूक़ात के, ये मैं इसलिए थोड़ी सी बातें ऐड करना चाहता हूँ, अमल की तरफ भी मैं आऊँगा। किसी भी मखलूक़ात में जाने के लिए आपको उसकी दुनिया को समझना होता है। किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाने के लिए उसके कवानीन फॉलो करने होंगे। अगर आप बग़ैर कानून पढ़े, बग़ैर उनके बारे में जाने, अगर आप दरिया में छलांग लगा देंगे तो वहाँ समंदर या दरियाओं में तो वहाँ एक शार्क मच्छी होती है जिसको शार्क कहते हैं, जो इंसानों की दुश्मन होती है। यकीनन वो आपको निचोड़ खाएंगे। ये बात है या नहीं? आप कीड़े मकोड़ों की दुनिया में चले जाइए, काकरोच, नीचे ज़मीनी पे जो जितनी मखलूक़ात हैं, बिच्छू, सांप, आप उनकी दुनिया में जाइए, सब आपको डस लेंगे। ये बात है या नहीं? आप कहोगे बिल्कुल। पानी में जाओगे तब भी मरोगे, किसी मखलूक के पास जाओगे तब भी मरोगे, शेरों के पास जाओगे, जंगलों में जाओगे, वो भी आपको पड़ेंगे। ये बात है या नहीं? कोई हमारी दुनिया में अनोखी कोई मखलूक आ जाए या हमारे घर में कोई बिच्छू निकल है तो क्या हम उसको नहीं मारेंगे? तो हम ये कैसे तसव्वुर कर सकते हैं, हम ज़ात हो या जन्नात हो या अरवा हो या कोई मखलूक हो, कि वो हमें कहेंगे ये लो जी ए शरबत का गिलास देता ही नहीं पी वो तुसी। तो इसी तरीके से आपको पहले उनके कवानीन फॉलो करने होंगे, उनसे आहिस्ता आहिस्ता ताल्लुक़ बनाना होगा, सलाम दुआ करनी होगी। तो ये सलाम दुआ का पहला दरवाज़ा है जो टिकटिकी का मैं आपको अमल बता रहा हूँ। तो आपने टिकटिकी देखनी है, मुसलसल अपनी आँखों को बग़ैर झपकाए आपने बैठे रहना, और या ज़ल जलाले वाली करम, या अल्लाह तेरे लिए आसान और मेरे लिए मुश्किल।
اس کا مطلب یہ ہے. تو یہ آپ نے اسم آپ نے پڑھتے رہنا ہے. 1 گھنٹہ گھڑی پہ ٹائم دیکھ لینا, 1 گھنٹہ مسلسل آپ نے اس کو پڑھتے رہنا ہے. اس عمل کو آپ نے 40 دن تک مسلسل جاری رکھنا ہے. اور کپڑوں کا خاص خیال ہونا چاہیے. پرہیز جلالی اور جمالی, ترک حیوانات, ترک نباتات, یعنی کہ جو جانوروں سے استعمال ہوئی چیزیں آپ نے بالکل بھی نہیں استعمال کرنی, نہ کھانی ہے. جیسے کہ انڈا, پیاز, کیا کہتے ہیں, گوشت, چھوٹا گوشت, بڑا گوشت, ان چیزوں سے پرہیز رکھنا ہے. جو کی روٹی کھانی ہے, اچھی ہوتی ہے, یہ سنت بھی ہے جو کی روٹی کھانا. آج کے مسلمان سنت پہ نہیں عمل کرتے کیونکہ دے آر نان مسلمس. تو اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گندم نہیں کھاتے تھے, وہ جو کی روٹی کھاتے تھے, گندم نہیں کھاتے تھے, بہت کم بہت کم. تو زیادہ تر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جو کی روٹی کھاتے تھے اور ساتھ میں پانی پیتے تھے. یہ دریا کا جو پانی ہوتا ہے تازہ چلتا, آب رواں کا پانی, کنویں کا پانی, یہ استعمال کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. تو اسی طریقے سے اور ساتھ میں نمک کے ساتھ روٹی کھاتے تھے. تو میں جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, جو کی روٹی آپ استعمال کر سکتے ہیں. کھجور 2 عدد کھجور سنت ہے, وہ بھی کھا سکتے ہیں آپ زندہ رہنے کے لیے. ہاں چاولوں پہ دل کر رہا ہے, ابلے ہوئے چاول اتنے سے, وہ بھی یہ نہیں کہ پلیٹا بھر کے آپ منہ میں کھا رہے ہیں, اتنے سے صرف زندہ رہنے کے لیے کہ بھئی زندہ رہوں بس, ٹھیک ہے نا. تو اسی طریقے سے جینے کے لیے کھاؤ, کھانے کے لیے نہ جیو. بات آ رہی سمجھ میں؟ اس طرح یہ نہیں کہ آپ کو ہونا چاہیے. مختصر سے چاول کھائیں, اس کے علاوہ آپ دنیا کائنات کی کوئی چیز نہیں کھا سکتے, کچھ بھی نہیں کھا سکتے. تو آپ نے اس کو 40 دن مسلسل جاری رکھنا ہے. عطر, خوشبو وغیرہ لگانی ہے, بہت ساری خوشبوئیں ہیں, سندل, عود, مرجان اور بہت ساری فردوس, جنت فردوس, مروہ, تو اسی طرح گل لالا اور بہت ساری ہیں خوشبوئیں. تو آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے کپڑوں کے اوپر. اور آپ نے جس جگہ عمل کرنا ہے اس کمرے میں کوئی آئے جائے نہ آپ کے سوا. اس عمل کو آپ بے شک دن میں بھی شروع کر سکتے ہیں, کوئی بات نہیں ہے, دن میں کر لیں شروع. میرا ایک ذاتی اوپینین ہے رات 2 بجے شروع کریں تو وہ سونے پہ سہاگا ہوتا ہے, کیونکہ رات کا اٹھنا نفس کو پامال کرتا ہے, سخت ہے. رات کا ذکر بڑا ہی خوب ہوتا ہے, دن میں تمہیں اور بھی کئی کام ہوتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں قرآن میں. تو رات کا اٹھنا بہتر ہے, پامال کرتا ہے نفس کو, نفس کی جو خواہشات ہوتی ہیں اس کو دفن کرتا ہے. رات کا ذکر بھی بڑا خوب ہوتا ہے. تو اگر رات کو 2 بجے 1 بجے اگر آپ عمل کرو تو وہ بڑا ہی بہترین ہے. تو آپ نے ڈرنا نہیں ہے, خوف نہیں کھانا کہ آپ ڈر جائیں, خوف کھا جائیں. لائٹ وغیرہ نہیں جلانی, کوئی روشن, کوئی اگر جلانا بھی چاہتے ہیں تو چلو جلا لیں, لیکن میرا ذاتی جو اوپینین یہ ہے کہ دیے وغیرہ ملتے ہیں 2-4 سامنے رکھ دیں تاکہ روشنی صاف آئے چہرے پہ, اس کے ذریعے آپ کر سکتے ہیں. تو بہترین عمل ہے. اس عمل کو 40 دن تک مسلسل جاری. اب اس کے فائدے کیا ہیں اگر آپ مکمل کر لیتے ہیں؟ مان لیجئے آپ کسی کے سامنے گئے ہیں, آپ نے کسی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھا ہے اور آپ کے دل میں کوئی خواہش ہے. مان لیجئے کہ آپ کس کو یہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ یہ فلاں کام پہ نہ جائے, آپ اس کو کہتے ہیں بھئی یہ تم نے کام نہیں کرنا. وہ جب آپ کی آنکھوں میں مسلسل دیکھے گا تو وہ کام نہیں کرے گا. یہ نہیں کہ جو بات منوانا چاہو گے وہ مانے گا, اس کو ماننا پڑے گا. یہ نہیں کہ اس کو مقناطیسی اتنی بڑھ جاتی ہے آنکھوں کی اور روحانیت اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ وہ آپ کی بات ٹال نہیں سکتے, آپ کوئی بھی کام کہتے ہیں. اس کے علاوہ سب سے بڑا یہ ہے, اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کوئی گھر میں آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں کوئی شخص کیا کر رہا ہے, کس حال میں ہے. شرط یہ ہے کہ آپ نے اس آدمی کو دیکھا ہو اور جس جگہ وہ رہتا ہے اس جگہ کو بھی اس نے دیکھا ہو اچھی طرح سے. پھر وہ آنکھیں بند کرے, اس کا تصور باندھے تو اس کو فوراً معلوم ہو جائے گا وہ شخص کیا کر رہا ہے, کس حالت میں ہے. آپ کو تصورات کے ذریعے نظر آ جائے گا, آدمی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا. اس کا یہ فائدہ ہے. اس کے ہاں ناجائز کام نہ لے. مثال ہے آپ یہ سوچ کے کریں جیسے ہمارے مرد نامرد ہوئے پڑے کہ سامنے کوئی عورت ہے, اب میں اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھوں گا, اس سے میں دوستی کر لوں گا. یہ بہت ہی گندے اور غلیظ لوگ ہیں, ان پہ اللہ تعالیٰ کی لعنت اور صبح و شام ہوتی ہے. ایسے جو لوگ ہیں وہ کریں گے تو میرے بھائی یہ جو یا ذوالجلال والاکرام کا جو موکل ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھ پاؤں بھی موڑے گا, آپ کے بچے لولے اور لنگڑے کرے گا.
تو اس لیے میں معتاد اس لیے کرنا چاہ رہا ہوں ایسے خبیث لوگ بالکل عمل نہ کریں۔ ہاں جائز مقصد ہو، آپ مثال ہے کوئی گھر میں مریض ہے، کوئی مریض آیا ہے، آپ اس کی خالی اس کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھتے ہیں، آپ کو فوراً معلوم ہو جائے کہ اس کا کیا مسئلہ ہے، کوئی جادو ہے، ٹونا ہے، کیا ہے۔ یہ ایک تذکیر خلائق، جہاں جاؤ گے کوئی بات بولو گے لوگ بڑی توجہ سے سنیں گے، اس کا یہ فائدہ ہے۔ مان لیجئے اگر ایک دکان کے اوپر 10 کسٹمر کھڑے ہوئے ہیں، رش لگا ہوا ہے، آپ پہلے جائیں گے، جس طرح اس دکاندار کو دیکھیں گے وہ پہلے آپ کو بلائے گا، وہ کہے گا جی سر کیا چاہیے آپ کو، ٹھیک ہے نا۔ پھر آپ بھی لوگ کہیں گے یار پہلے ہمارے کھڑے۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ پہلے کھڑے ہوتے ہیں دکان پہ، لیکن جو کچھ ایسے لوگ نئے آتے ہیں ان کو پہلے سودا مل جاتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا یہ چیز، وہ یہی چیز ہوتی ہے۔ تو اسی طریقے سے ایک اور بات آپ نے سنی ہوگی پرانے وقتوں کے اندر کہ بھائی کسی کی آنکھوں میں غور سے نہیں دیکھنا چاہیے، مسلسل نہیں دیکھنا چاہیے، ادھر ادھر آنکھ جھپکانی چاہیے۔ وہ کیا وجہ ہوتی ہے؟ یہی وجہ ہوتی ہے۔ تو اس کا ایک نوری بھی علم ہے جو میں نے ابھی بتا چکا ہوں، اس کا ایک کالا بھی علم ہوتا ہے۔ کالا اللہ معاف کرے وہ کسی اور طریقے سے ہوتا ہے، وہ ہم آپ کو نہیں بتانے والے، وہ گناہ ہے اور عظیم گناہ ہے، لوگ اس کو کریں گے ناجائز فائدہ اٹھائیں گے، تو بھائی میں اپنی آخرت ہم خراب نہیں کرنا چاہتے۔ کالا علم بھی ہوتا ہے اس کے اندر، لیکن وہ حرام ہے۔ تو میں نے نوری بتایا ہے ایک جائز مقصد کے لیے، آپ اس کو کریں، بہت 40 دن کا عمل ہے، بہت فائدہ ہے اس کا۔ اس کے علاوہ آپ اگر یہ آپ مشق کر لیتے ہیں نا 40 دن تک، تو 40 دن بعد آپ جنات یا مختلف چیزوں کا بھی عمل میں کامیابی آپ کو مل سکتی ہے، یہ میں بتا دوں۔ اگر اس دوران آپ کو کوئی آواز آئے یا کوئی چہرہ نظر آئے تو آپ نے ڈر کے باہر بھاگ نہیں جانا۔ اس کے لیے حصار کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ 4 کل پڑھ رہے ہیں، دائرہ ڈال رہے ہیں، کوئی چلہ کاٹ رہے ہیں، نہیں، سکون سے بیٹھیں۔ کوئی چیز نظر آتی ہے، کوئی عکس نظر آتا ہے، مایوس نہ ہو، ٹینشن نہ لیں۔ کوئی آواز آتی ہے دل میں، آپ کہہ سکتے ہیں وعلیکم السلام۔ بعض دفعہ ایسا ہو جاتا ہے کیونکہ بعض دفعہ کچھ چیزیں وہاں سے گزرنا، کیونکہ جگہ جگہ سے شیطانوں کا گزرنا ہوتا ہے۔ کائنات میں زمین پر کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ شیطان کی آمد نہ ہو، شیطان عمل دخل کرتا ہے کام میں۔ تو آپ نے خوف نہیں کھانا، کچھ نہیں کہتے، یا ذوالجلال والاکرام، یا اللہ تیرے لیے آسان اور میرے لیے مشکل۔ 1 گھنٹہ مسلسل اس کو 40 دن تک آپ نے پڑھنا ہے۔ ٹائم کی پابندی کرنی ہوگی، وقت کی پابندی کرنی ہوگی۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ آپ اس کو کریں انشاءاللہ۔ اگر مزید آپ کو کوئی معلومات چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں ہدیے کے ساتھ۔ ہم آج کا ویڈیو کلوز کرتے ہیں۔ ہوپ دان سے دیکھتے رہیے شاہ زی براڈ کاسٹ۔